अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली। आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, जो आज की अहम पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। एक तो ये है कि मरियम नवाज़ ने बिलाखिर खामोशी तोड़ दी है, और जो मरियम नवाज़ की खामोशी थी इसका बड़ा रीज़न क्या था, क्या बड़ी वजह थी जिसकी वजह से मरियम नवाज़ खामोश थी? क्या पार्टी के अंदर कहीं पर वो ग्रुपिंग हो रही थी, या फिर मरियम नवाज़ किसी चीज़ से मुतमईन नहीं थी? इसके ऊपर जो वो रोशनी डालेंगे। और पीपल्स पार्टी ने नून लीग के खिलाफ जो है वो महाज खोल दिया है, और पंजाब के अंदर मुस्लिम नून की क्या पोजीशन है इसके ऊपर जो है वो शॉर्टली रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। होगी आपसे गुजारिश, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, मामला ये है कि आपको पता है कि मरियम नवाज को ऐसे 2 रोज़ कबल पार्टी की सीनियर नायब सदर बना दिया गया है, और साथ में उन्हें चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया गया है। लेकिन इसके ऊपर आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया स्पेशली ट्विटर के ऊपर आपने देखा होगा कि मरियम नवाज ने कहीं पर भी जो अभी प्राइम मिनिस्टर है, पार्टी के जो सदर हैं, उनका थैंक यू नहीं कहा, उनकी वो मशकूर नजर नहीं आई। कहीं पर उन्होंने कोई ट्वीट नहीं किया, ना ही जो है वो शहबाज शरीफ के ट्वीट को उन्होंने रीट्वीट किया जिसके अंदर उनके नोटिफिकेशन का जो है वो ऐलान किया गया था। और 2-4 रोज जो है वो मरियम नवाज सोशल मीडिया से, ट्विटर से कुल्ली तौर पर जो है वो गायब भी रही। तो इसका बड़ा रीजन क्या था? मरियम नवाज क्यों इतना खामोश रही? और जब उनको इतना बड़ा ओहदा दिया गया पार्टी के अंदर तो वो खुश नजर नहीं आई उस वक्त। तो इसके ऊपर बहुत से सवालात ने जन्म लिया। तरीकन साहब के कुछ जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने इसके ऊपर वीलॉग्स भी किए कि मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के दरमियान जो वो काफी गैप हो गया है, जिसकी वजह से मरियम नवाज खुश नहीं है। अब अभी जो आज फिर मरियम नवाज ने इसके वजह से खामोशी भी तोड़ दी। लेकिन पहले बात करते हैं कि क्यों उन्होंने इसके ऊपर जो है वो शुक्रिया नहीं अदा किया और ट्विटर से भी गायब रही। बड़ा मामला ये है कि तासर जो पब्लिक के अंदर पाया जाता है वो ये है कि बड़ी उम्मीदें थी कि मरियम नवाज को पार्टी की सदारत दी जाएगी, और शहबाज शरीफ जो है वो प्राइम मिनिस्टर ने तो मुल्क की भाग दौड़ को देखेंगे, उस लेवल के ऊपर पार्टी को देखेंगे। लेकिन पार्टी को जो सहारा देंगी, जो पार्टी को ग्रो करेंगी, जो पार्टी की ग्रूमिंग करेंगी, वो मरियम नवाज ने करनी है, तो मरियम नवाज को सदारत मिलेगी। लेकिन जब मरियम नवाज को पता चला कि वो उन्हें सदारत नहीं मिल रही, तो ये तासर पाया जाता है, कहा जा रहा है लोगों की जन्म से, तो मरियम नवाज इसके ऊपर खुश नहीं थी। लेकिन और उसके पीछे बहुत से ऐसे रीजंस भी हैं जिसकी वजह से, क्योंकि आपने देखा कि वो हमजा शहबाज की जब गवर्नमेंट थी पंजाब के अंदर, तो उस वक्त मुस्लिम नून कैसे जो है वो सीटें आ गई थी, 18 सीटें, 18 से 20 सीटें। तो बहुत सी ऐसी चीजें थी। क्योंकि दूसरी बात यह है कि मरियम नवाज की गिरफ्त है। मरियम नवाज की गिरफ्त उन लोगों के ऊपर है जो तहरीक मुस्लिम नून के एमएनए एमपीएस हैं, उनके ऊपर गिरफ्त है। लेकिन यहाँ पे एक खास आप ग्रुप कह सकते हैं, वो ग्रुप जो है वो सीनियर्स का है। वो मरियम नवाज से खुश नहीं, वो नहीं चाहते कि मरियम नवाज उन्हें लीड करें। अच्छा, ये वो लोग हैं जब वो इलेक्शन लड़ते हैं तो मरियम नवाज उनके लिए कैंपेन भी करती हैं, उनको इलेक्शन जितवाने के अंदर भी मुआवनत करती हैं, क्योंकि वहां पे जाके जाती हैसियत के अंदर वहां पे जलसे जुलूस करती हैं उनके हलकों के अंदर। लेकिन उन लोगों ने अपने एक पूरे ग्रुप जो है वो सेटअप किया हुआ है जो मरियम नवाज को नहीं चाहते कि वो सामने आए। जैसे कि चौधरी निसार जो है वो उस वक्त पार्टी को उन्होंने छोड़ा था, तो पार्टी और चौधरी निसार के दरमियान जो गैप पैदा हुआ था उसकी वजह भी चौधरी निसार के तहत जो है वो मरियम नवाज थी। वो कह रहे थे कि मरियम नवाज मुझसे आगे जाएं, मुझे लीड करें, ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि मैंने पार्टी को सहारा दिया और मैं मोस्ट सीनियर के अंदर आता हूं, और मरियम नवाज को मेरे ऊपर फोकियत दी जाए तो ये चीज मतलब काबिल कबूल नहीं होने, शायद अपनी वो इंसल्ट होती हुई नजर आती थी। अब मामला ये है कि मरियम नवाज को उनकी गिरफ्त है क्योंकि वो पाकिस्तान के किसी सूबे के अंदर चली जाएं, किसी भी जो वीएन के अंदर चली जाएं, तो मरियम नवाज को अच्छा खासा उनका वोट बैंक है, उनको पजीराई मिलती है, इससे ज्यादा है कि शहबाज शरीफ को, यानी कि शहबाज शरीफ से ज्यादा उन्हें जो वो फोकियत मिलती है। तो अब मरियम नवाज ने जो खामोशी तोड़ी है, उन्होंने आज ट्वीट किया और ट्वीट के अंदर कुछ ऐलानात भी किए हैं उन्हें, क्योंकि एक पूरा के पूरा वो सेटअप दिया गया है कि आप अपनी मर्जी से मुस्लिम लीग नून की जो पार्टी है उसकी तंजीमें न करें, नए सिरे से तंजीमें न करें। तो इसके हवाले से मरियम नवाज ने आज जाके 3 रोज जब गुजर गए हैं, इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर बातें चलना शुरू हो गई, तो उसके बाद जाके उन्होंने ट्वीट किया है, और ट्वीट करके इस जो एक सेशन चल पड़ा था, जो तासर कायम किए जा रहे थे, उनको तोड़ने की कोशिश की, और ये कहा है कि वो प्राइम मिनिस्टर और पार्टी के जो सदर हैं शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ जो लीडर हैं, इन दोनों की मशकूर है कि उन्होंने इन्हें अहम जिम्मेदारी दी। और अब मरियम नवाज ने ऐलान किया कि वो पब्लिक के अंदर जाएंगी, वो कारकुनों के साथ अटैच होंगी, कारकुनों के से जो वो राब्ते करेंगी, जल्द से जुलूस रैलियों का जो वो एहतमाम किया जाएगा, और मुस्लिम लीग नून के अंदर नए सिरे से तंजीमें नो की जाएगी। और उन्होंने कहा जी जदीद नौयत की पार्टी को जदीद जो चीज़ें हैं वो उसे आरास्ता किया जाएगा। मतलब ये है कि अगर जिद्दत की आप बात करें तो आपको सोशल मीडिया नजर आएगा। तो आपको पहले भी बताया कि मुस्लिम नून के अंदर अगर सोशल मीडिया की किसी ने बुनियाद रखी थी तो वो मरियम नवाज थी, और ऐसे दौर के अंदर रखी थी कि जब दूसरी जानिब इमरान खान
سے جو ہے وہ مقابلہ تھا اور عمران کے پاس سوشل میڈیا جو ہے وہ زبردست قسم کی تھی، لیکن مریم نواز نے ایسی سوشل میڈیا ٹیم تیار کی جس نے عمران خان کی اس پیڈ ٹیم کو جو ہے وہ کاؤنٹر کیا اور ان کا سوشل میڈیا کے اوپر ایسے دور کے اندر، ایسے چیلنجز کے دور کے اندر جو مقابلہ کیا جب مسلم نون کے لیے اپنے ان کے پارٹی رہنما جو ہے وہ بھاگ رہے تھے مسلم نون کو چھوڑ کر، مریم نواز شریف جیلوں کے اندر تھے اور پھر مریم نواز نے اسی سوشل میڈیا کے سارے ہی جو ہے وہ پارٹی کو سنبھالا. جب نواز شریف جیل کے اندر تھے، شہباز شریف جیل کے اندر تھے، تو مریم نواز ہی تھیں جنہوں نے پارٹی کو پاکستان کے اندر رن کیا، جلسے جلوس کیے، مختلف قسم کے الیکشنز کے اندر جو ہے وہ حصہ لیا، پارٹی کو آگے لے کر بڑھتی رہیں. تو اب مریم نواز نے یہی فیصلہ کیا کہ دوبارہ سے جو وہ تنظیم نو کریں گی اور تنظیم نو کے ساتھ پارٹی کو یعنی کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ایکٹیو کیا جائے گا اور مریم نواز کا اب جو فوکس ہوگا وہ سوشل میڈیا کے اوپر ہوگا، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ جو مائنڈ سیٹ کیے جاتے ہیں، جو برین واشنگ کی جاتی ہے یا پھر آپ کہہ سکتے ہیں ماؤتھ فیڈنگ کی جاتی ہے، وہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے کی جاتی ہے. یہاں پر ہی لوگوں کے سامنے وہ تاثر پیش کیے جاتے ہیں، یہاں ہی وہ بیانیے پیش کیے جاتے ہیں. تو مریم نواز نے بڑا جو ہے وہ اعلان کیا کہ اب وہ پبلک کے اندر جائیں گی، یعنی کہ جو معاملات تھے اگر کہیں پر گروپ بندی تھی یا پھر وہ ناخوش تھی پارٹی کی کسی پالیسی سے یا پھر وہ صدر بننا چاہ رہی تھی، اگر ایسی کوئی بھی چیز تھی تو اس کے تاثر کو انہوں نے رد کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ میں پارٹی کو مزید بہتر کروں گی. تو یہ مسلم نون کے لیے ضروری ہے. آپ جو آ جاتے ہیں جی پنجاب کی صورتحال کے اندر کہ پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی نے جو اعلان کر دیا، جو محاذ کھول دیا مسلم نون کے خلاف. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ پنجاب کے اندر تحریک انصاف کے رہنما ہیں، انہوں نے جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کے اندر کافی حد تک جو ہے وہ رگڑا لگا دیا ہے مسلم نون کو. اور یہ رگڑا جو لگایا ہے اس کی بڑی وجہ بھی یہی ہے کہ کیونکہ آپ نے دیکھا کہ پنجاب کے اندر اب یہاں پہ ایک سوال بھی بن جاتا ہے. اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں، سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا پی ڈی ایم سے پیپلز پارٹی نکلنے جا رہی ہے یا پھر پیپلز پارٹی کے کوئی ارادے جو وہ ٹھیک نہیں مسلم نون کے حوالے سے، یا پھر پارٹی کے اندر جو یہ پی ڈی ایم تھی، مشترکہ پارٹیاں تھیں، ان کے درمیان کہیں جو وہ کلیش آ گئی. تو بات یہ ہے کہ پنجاب کے اندر جو آصف علی زرداری ہیں وہ کافی ایکٹیو رہے ہیں دونوں قسم کے عدم اعتماد کے دوران. اور ابھی جو ایک نیا سسٹم چلا تھا وہ اسمبلیوں کی تحلیل اور دوبارہ سے سی ایم پنجاب کے انتخابات کے لیے، تو اس کے اندر بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ آصف علی زرداری، بلاول بھٹو بڑے ایکٹیو رہے ہیں. فرنٹ فوٹ پہ آ کے انہوں نے کہا ہے بیسیکلی جنوبی پنجاب کے اندر تھوڑی بہت پکڑ ہے پیپلز پارٹی کی، لیکن ابھی جو معاملہ ہوا ہے جب عمران کو عدم اعتماد کے ذریعے نکالا گیا ہے تو جو آصف علی زرداری کی یہاں پہ وہ بھاگ دوڑ تھی، جو یہاں پہ ان کو پذیرائی ملی ہے، جیسے انہوں نے لوگوں کو توڑا مروڑا ہے، تو اس حساب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر بھی اپنے قدم جما رہی ہے. اور ابھی تک جو اس نے قدم جمائے وہ مسلم نون کے ساتھ مل کر جمائے ہیں، کیونکہ مسلم نون کی بھی مجبوری تھی کہ پیپلز پارٹی کے بنا عدم اعتماد کامیاب ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا تھا اور نہ ہی حمزہ شہباز کا چناؤ جو ہے وہ اس کے اندر وہ انتخاب کے اندر وہ جو ہے منتخب ہو سکتے تھے سی ایم پنجاب. تو ایسی صورتحال کے اندر پیپلز پارٹی نے سندھ کے ساتھ ساتھ پنجاب کے اندر اپنی پکڑ بنانے کی کوشش کی ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ پنجاب کے اندر مسلم نون کے اندر جو ہے وہ ڈاؤن فال آیا ہے، ان کی پکڑ جو وہ کافی کمزور ہوئی ہے، جبکہ پیپلز پارٹی کافی بہتر ہوئی ہے. کیونکہ مسلم نون نے 18 سے 20 سیٹیں پنجاب کے اندر سے جب وہ تحریک انصاف جیتی ہے تو بڑی جو وہ جھٹکا محسوس ہوا ہے. اور ابھی جو تحریک انصاف جو پیپلز پارٹی نے تنقید کیا وہ یہ کی ہے کہ مسلم نون ایک گھر کی جماعت ہے. ان کو جب انہوں نے حمزہ شہباز کو سی ایم پنجاب بنایا تو ان کی پکڑ پنجاب کے اندر جو دیگر جو مسلم نون کے جو پارٹی رہنما تھے، جو ایم پی ایز تھے، ان کے اوپر جو پکڑ کمزور ہو رہی ہے. بیسیکلی واقعی میں یہی بات ہے کہ جب حمزہ شہباز کے سے جو یہاں پہ وہ تاثر دیا گیا کہ حمزہ شہباز نے جب انہیں سی ایم پنجاب سے ہٹایا گیا تو ایک احتجاج بھی پنجاب کے اندر سامنے نہیں آئے، نہ ہی حمزہ شہباز کہیں پر وہ ہمیں نظر آئے کہ کسی جلسے جلوس کی قیادت کرتے، کسی جلسے جلوس کو جو ہے وہ ایکٹیو کرتے اور کہتے کہ دیکھیں میرے ساتھ کتنی ناانصافی ہوئی ہے، ایک کورٹ کے اندر سے ایک کیس کے اندر 2 قسم کے فیصلے ہیں اور دونوں ہمارے خلاف آئے ہیں. تو یہ پاکستان کے اندر ہو گیا رہا ہے. لیکن شہباز شریف جو وہ حمزہ شہباز جو ہے وہ نہیں نکلے سڑکوں کے اوپر، نہ ہی کراؤڈ کو کہیں پر جمع کر پائے، بلکہ انہوں نے تو پنجاب کے اندر اپوزیشن کا بھی رول ادا نہیں کیا. پنجاب کے اندر جو اپوزیشن کا رول ادا کیا گیا وہ عطا اللہ طاہر، عثمان بخاری اور ایسے جو سینئر لوگ تھے ان لوگوں نے کردار ادا کیا، لیکن حمزہ شہباز کا کہیں پر نام نہیں تھا. اور یہاں پر مرتضی وہاب جو پیپلز پارٹی کے جو نے تنقید کی ہے، میں ان کی بات سے ایگری کروں گا کہ پنجاب کے اندر سی ایم پنجاب حمزہ شہباز کو بنانا مسلم نون کی بڑی غلطی تھی. ایک تاثر تو یہ بھی کیا کہ والد جو ہے وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، والد نے اٹھ کے پوری پارٹی میں سے انہیں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ملا کہ جس کو جو ہے وہ سی ایم پنجاب بنایا جاتا اور وہاں پر انہیں
सीएम पंजाब की कुर्सी के ऊपर जाके अपने ही बेटे को नवाज दिया, उसे बैठा दिया, तो इस तासर की वजह से एमपीए जो सीनियर होते हैं उनके दिलों के अंदर भी वो खुदूरत आती है। वो भी कहते हैं कि यार देखें ये क्या सिस्टम है कि एक ही खानदान के अंदर से लोगों को चुना जा रहा है, जैसा कि इमरान वो कहते होते मरूसी सियासत। हालांकि इमरान की पार्टी के अंदर मरूसी सियासत मेरे ख्याल में जिसका वो नारा लगाया था वो सबसे ज्यादा है, लेकिन यहाँ पर भी अगर देखा जाए तो ये वही जो है वो एक पब्लिक तासर बनता है जिसकी वजह से पार्टी के रहनुमा जो है वो डिसहार्ट भी हो सकते हैं। अभी जो पकड़ की बात है पंजाब के अंदर, तो मुस्लिम नून की जहां पे वो पकड़ थी वो उसके अंदर डाउनफॉल आया है और यहां पर पीपल्स पार्टी की थोड़ी सी बेहतरी हुई है, क्योंकि बहुत से ऐसे एमपीएस हैं जो मुतासर हुए हैं आसफ अली जरदारी से कि देखें वो सिंध की जमात जिसे कहा जा रहा था वो पंजाब के अंदर कितनी एक्टिव हो गई है, और पंजाब के अंदर से यहाँ से एमपीएस तोड़ कर पीडीएम की गवर्नमेंट के हवाले करिए कि आप अपना नंबर जो है वो पूरा करें अदम एतमाद के अंदर। तो यहाँ पर बेसिकली अब मरीम नवाज एक्टिव हो चुकी हैं। अगर वो एक्टिव होती हैं तो उसके बाद मेरे ख्याल में नए सिरे से तंजीमें नो होती है। मरीम नवाज की चूंकि ये पब्लिक तासर भी है कि उनकी पकड़ एमपीएस के ऊपर कारकुनान के अंदर बहुत ज्यादा है, और मरीम नवाज ही थी जिन्होंने इमरान का मुकाबला किया, और ऐसा मुकाबला किया कि आज इमरान गवर्नमेंट के बजाय वो जमान पार्क के अंदर बैठे हुए हैं, उनके हाथ में कुछ नहीं रहा है, यहाँ तक कि उनके पास प्रोटेस्ट करने के लिए वो रिक्वायरमेंट जो होती है वो भी नहीं है, लोग उनके साथ खड़ा होने को तैयार नहीं है। तो इसके पीछे अगर देखा जाए तो मुश्किल टाइम जो था मुस्लिम नून के ऊपर उस वक्त अगर किसी ने स्टैंड किया है तो वो मरीम नवाज ने